बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुरलुस उस्मान की किस्त नंबर 173 के बारे में, जहां कहानी एक नए और दिलचस्प मोड़ पर पहुंच चुकी है। क्या बाला खातून सोफिया के चुंगल से बच पाएंगी? लेकिन ये सवाल अपनी जगह अहम है। इसके साथ ही एक और हैरत अंगेज पहलू सामने आया है, जहाँ बाला खातून अपनी बेटी हलीमा के साथ नजर आई है। क्या ये एक पुरानी याद है या कुछ और? सोफिया, बाला और हलीमा के दरमियान असल हकीकत क्या है? ये राज खुलने के करीब है और साथ ही अलबाई का छुपा हुआ राज भी सबके सामने आ जाएगा। दूसरी तरफ बेगम खातून मुश्किल में है, क्योंकि उस्मान बे को उन पर गद्दारी का शक है। क्या बेगम खातून ने वाकई करासी बे को मालूमात फराहम की या ये सोफिया की कोई और चाल है? इस किस्त में आप देखेंगे कि गेंचर बे को पकड़ने का मंसूबा कैसे बनाया जाएगा। साथ ही क्या आयशा खातून अपने वालिद अलबाई की हकीकत उस्मान बे को बता देंगी? रेटिंग्स और ड्रामे के नए मोड़ पर भी बात होगी जो आपको हैरान कर देगी। वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे कि इन सब वाकयात के पीछे छुपी चालाकियों का पर्दा कैसे फाश होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर ले, ताकि आप कोई भी अपडेट मिस न करे। पिछली किस्त का अगर तज्जिया करे तो हमारा तज्जिया निहायत कामयाब रहा, क्योंकि जो पेशगोइयां हमने की थी वो बड़ी हद तक दुरुस्त साबित हुई। अब बात करते हैं अगली किस्त के मुमकिन वाकयात पर। जैसा कि आप जानते हैं, पिछली किस्त के इख्तिताम पर एक निहायत सनसनीखेज मंजर सामने आया था। उस्मान बे ऐन उस वक्त वहां पहुंचते हैं जब सोफिया ने बाला खातून पर तलवार तान रखी है। ऐसा महसूस होता है कि बाला खातून को जख्मी भी कर दिया गया है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस बारे में आपको वाजे कर दे कि न ही बाला खातून की मौत होगी और न ही कोई नुकसान होगा। ज्यादातर अमकान यही है कि उस्मान बे बर वक्त हमला करेंगे और सोफिया और लोकास को वहां से पीछे हटना पड़ेगा। ये भी याद रहे कि सोफिया का असल चेहरा अब सबके सामने आ चुका है, जिसका मतलब ये है कि मास्क वाली कहानी का बाब हमेशा के लिए बंद हो चुका है। आपके तजस्सुस को खत्म करते हुए हम आपको ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि बाला खातून का किरदार कुरलुस उस्मान में हमेशा बरकरार रहेगा। जब ये ड्रामा शुरू हुआ था तो मशहूर प्रोड्यूसर महमूद बुज़दाग ने वाज़े तौर पर कहा था कि उस्मान गाजी ने जो सल्तनत कायम की है, इसमें बाला खातून का एक अहम किरदार रहा। यही वजह है कि बाला खातून को न सिर्फ ड्रामे के इब्तिदाई दिनों से अहमियत दी गई, बल्कि उन्हें मसलसल एक मजबूत और बहादुर शख्सियत के तौर पर पेश किया गया। ये भी मुमकिन है कि बाला खातून का किरदार सीजन 6 के इख्तिताम के बाद भी जारी रहे, ताकि अगर उस्मान गाजी के बाद उनके बेटे ओरहान की कहानी दिखाई जाए तो वहाँ भी बाला खातून का जिक्र हो सकता है। ये बात बाला के चाहने वालों के लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं कि जब तक कुरलुस उस्मान की कहानी चलती रहेगी, बाला खातून का किरदार भी बरकरार रहेगा। तारीखी हकायक की बात करें तो उस्मान गाजी के कई अहम साथी और खानदान के अफराद थे, लेकिन महमूद बुज़दाग ने खसूसन शेख अदब अली की बेटी बाला खातून को नुमाया करने का फैसला किया। इससे जाहिर होता है कि प्रोड्यूसर की यह हिकमत अमली है कि बाला खातून को न सिर्फ उस्मान के साथ दिखाया जाए, बल्कि उन्हें एक मजबूत किरदार के तौर पर पेश किया जाए, तो बाला खातून के मद्दाह बिल्कुल बेफिक्र रहे। उनका किरदार कभी भी कुरलुस उस्मान में खत्म नहीं होगा और वो लड़ती रहेंगी, उस्मान के साथ खड़ी रहेंगी और कहानी का हिस्सा बनी रहेंगी। दूसरी तरफ हलीमा खातून की कहानी दोबारा जिंदा हो चुकी है और ऐसा महसूस हो रहा है कि हमें कहानी के माजी में ले जाया जा रहा है। जैसा कि आपने ट्रेलर में देखा, बाला खातून एक बार फिर अपने पुराने लिबास में नजर आ रही है, जवान दिखाई दे रही है और उनके साथ मौजूद साथी भी नए लगते हैं। इससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि कहानी को पीछे ले जाया गया है, एक ऐसे वक्त में जब बाला खातून ये समझती थी कि हलीमा की मौत हो चुकी है। कहानी के मुताबिक हलीमा एक नदी में गिरकर लापता हो जाती है और बाला खातून अपने अल्प्स को हुक्म देती है कि वो नदी में उसे तलाश करे। जब अल्प्स बार बार तलाश के बाद नाकाम हो जाते हैं तो यही मान लिया जाता है कि हलीमा अब इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। सोफिया की चालाकी ने एक बार फिर सबको हैरान कर दिया है। ट्रेलर से ये साफ नजर आ रहा है कि सोफिया ने हलीमा को नदी से अगवा कर लिया था और अपने साथ ले गई थी। अब कई साल गुजरने के बाद हलीमा बड़ी हो चुकी है और ये राज खुलने के करीब है कि वो जिंदा है। पिछले सीजन के आगाज में बाला खातून को बीमार दिखाया गया था और इसी दौरान हमें बताया गया था कि हलीमा की मौत हो चुकी है, लेकिन ये कभी वाजे नहीं किया गया था कि हलीमा की मौत कैसे हुई। यही वो खला है जिसका इस्तेमाल करते हुए महमूद बुज़दाग ने कहानी में एक नया रुख डाल दिया है और हलीमा की कहानी को दोबारा जिंदा कर दिया है। ये नया मोड़ नाजरीन में मुख्तलिफ आरा को जन्म दे रहा है। कुछ नाजरीन का कहना है कि महमूद बुज़दाग को ये कहानी इस तरह पेश नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि ये तारीखी हकायक के खिलाफ
خلاف ہے۔ تاریخی ریکارڈ کے مطابق عثمان بے کی فاطمہ کے علاوہ کوئی بیٹی نہیں تھی، تاہم دوسرے ناظرین اس کہانی کو پسند کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک شاندار انداز ہے کہانی میں دلچسپی برقرار رکھنے کا۔ وہ یہ دیکھنے کے لیے بے چین ہے کہ بالا خاتون اور عثمان بے کو اپنی بیٹی حلیمہ کے بارے میں دوبارہ کیسے علم ہوگا اور صوفیہ کے نئے کھیل کا اختتام کیا ہوگا۔ چاہے آپ اس فیصلے سے متفق ہو یا نہ ہو، اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ یہ کہانی ایک بار پھر ناظرین کو اسکرین سے جڑے رہنے پر مجبور کر رہی ہے۔ کیا محمود بزدار نے ناظرین کے جذبات اور دلچسپی کو بڑھانے کے لیے ایک بہترین فیصلہ کیا ہے؟ یہ آنے والی اقساط ہی بتائیں گی۔ قرلس عثمان کی حالیہ قسط میں بالا خاتون پر 2 بار حملہ اور ان کی ممکنہ موت کے خواب دکھائے گئے، لیکن یہ سب ہونے کے باوجود ریٹنگ میں کوئی خاص بہتری دیکھنے کو نہیں ملی، بلکہ ریٹنگ مزید 0.72 کی کمی کے ساتھ نیچے چلی گئی۔ جیسا کہ آپ اس وقت اسکرین پر ریٹنگ دیکھ رہے ہیں، یہ بات واضح ہے کہ ترکی میں ناظرین کے لیے بالا خاتون کے کردار سے کوئی خاص فرق نہیں پڑا۔ محمود بزدار نے قسط میں یہ تاثر دینے کی بھرپور کوشش کی کہ بالا خاتون کی موت قریب ہے اور قسط کے آخری لمحات تک ایسا لگتا بھی ہے کہ شاید ان کی موت ہو جائے، لیکن ناظرین خاص طور پر قرلس عثمان کے مستقل دیکھنے والے پہلے ہی یہ سمجھ چکے تھے کہ یہ سب محض ایک خواب یا دھوکہ ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ناظرین نے اس منظر کو سنجیدگی سے نہیں لیا، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ بالا خاتون کی موت نہ تو اس وقت ہوگی اور نہ ہی اس طرح۔ تاریخی حقائق سے واقف ناظرین یہ جانتے ہیں کہ بالا خاتون کی موت کب اور کیسے ہوئی تھی۔ محمود بزدار کے ان مناظر کو ناظرین نے محض کہانی کو تول دینے کی ایک کوشش سمجھا۔ ہم نے بھی اپنی پچھلی ویڈیوز میں یہ تجزیہ کیا کہ یہ محض ایک خواب یا گمان ہو سکتا ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ دوسری جانب بیگم خاتون پچھلی قسط کے تناظر میں ایک مشکل میں پھنس چکی ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا، عثمان بے کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ بیگم خاتون نے غداری کی ہے، لیکن ناظرین جانتے ہیں کہ حقیقت میں یہ سب کچھ گنجر بے کی سازش ہے۔ پچھلی قسط میں برہان اور جیر کوتائی کو بیگم خاتون پر شک ہوا، خاص طور پر جب انہوں نے کاراسی بے سے بیگم خاتون کو ملتے ہوئے دیکھا۔ اس منظر کو دیکھ کر یہی نتیجہ اخذ کیا گیا کہ بیگم خاتون کاراسی بے کے ساتھ ملی ہوئی ہے، لیکن اگر آپ یاد کریں تو یہ کوئی پہلا موقع نہیں تھا کہ بیگم خاتون اور کاراسی بے کی ملاقات ہوئی ہو۔ اس سے پہلے بھی کاراسی بے نے کئی بار بیگم خاتون کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی اور یہاں تک کہ تحفے بھی پیش کیے، لیکن بیگم خاتون نے اب تک ان کی کوئی بات قبول نہیں کی۔ اب اگلی قسط کے حوالے سے تجزیہ کرے تو زیادہ امکان یہی ہے کہ گنجر بے فی الحال پکڑا نہیں جائے گا اور بیگم خاتون کی مشکلیں بڑھ سکتی ہے۔ تاہم یہ بھی ممکن ہے کہ کاراسی بے کوئی ایسی ترکیب نکالے جس سے بیگم خاتون کو بچایا جا سکے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو بیگم خاتون ان کے احسان تلے دب سکتی ہے اور کاراسی بے اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ عثمان بے کی توجہ اس وقت غدار کو بے نقاب کرنے پر مرکوز ہے۔ ان کے منصوبے جاری رہیں گے، لیکن ہمارا تجزیہ یہ بتاتا ہے کہ گنجر بے شاید اگلی قسط میں نہ پکڑا جائے۔ تاہم اگر گنجر بے پکڑا گیا تو عثمان بے کسی تاخیر کے بغیر اس کی گردن اڑا دیں گے، جیسا کہ ان کے انصاف کا طریقہ ہے۔ ہمیں پہلے ہی اطلاعات ملی تھی کہ گنجر بے اور سنجار کا کردار جلد ختم ہونے والا ہے، لیکن ممکن ہے کہ اگلی قسط میں ان دونوں کا اختتام ہو اور عثمان بے غدار کو بے نقاب کر کے اس کا انجام کر دے۔ البائے کے حوالے سے کہانی مزید پیچیدہ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ہمارا اندازہ ہے کہ البائے زخمی حالت میں کائی قبیلے میں پہنچے گا اور اس بات کے 50% امکانات ہے کہ لوکاس نے جس خنجر سے البائے کو زخمی کیا وہ زہریلا ہو سکتا ہے۔ اگر یہ خنجر زہریلا ہوا تو البائے قبیلے پہنچنے کے بعد بے ہوش ہو سکتا ہے۔ اس صورتحال میں یہ ممکن ہے کہ البائے کی بیٹی عثمان بے کو اس کا سچ بتا دے، لیکن اس کے امکانات بھی فی الحال 50-50 ہے۔ دوسری طرف البائے اپنی شناخت کو چھپانے کی ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ وہ جلد صحتیاب ہو جائے اور اس کی بیٹی عثمان بے کو حقیقت نہ بتائے۔ اگر ایسا ہوا تو کہانی میں ایک نیا موڑ آئے گا اور عثمان بے کے لیے غدار کو تلاش کرنا مزید مشکل ہو جائے گا۔